प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अगर जरा भी सेना का सम्मान करते हैं, जरा भी महिलाओं का सम्मान करते हैं, जरा भी इस देश के ताने बाने को बचाने की कोशिश करते हैं, तो इस मंत्री का इस्तीफा हो जाना चाहिए। ये वो मंत्री है जो नीच गलीच भाषा बोल रहा है और अब माफी भी नहीं मांग रहा है, केवल अपने शब्दों से पीछे हट रहा है, अपने शब्दों को घुमा रहा है। कर्नल सोफिया कुरैशी को लेकर के बीजेपी का यह मंत्री एक ऐसी बात बोल रहा है जो आप और हम कभी सपने में सोच भी नहीं सकते हैं, हमारी दिमाग में पूरी उम्र नहीं आ सकती है। वो बात इसने खुलेआम मंच पर एक बार नहीं, दो बार नहीं, कई बार इस बात को दोहराया। कर्नल सोफिया कुरैशी को मोदी का यह मंत्री, बीजेपी का मंत्री, बीजेपी की मध्य प्रदेश सरकार का मंत्री आतंकवादियों की बहन कह रहा है। बताइए आप क्या कहेंगे? इससे ज्यादा घटिया, घिनौना और क्या हो सकता है? आप आतंकवादियों की बहन देखते हैं उसको, जो पूरे देश की बेटी है, आप उसको आतंकवादियों की बहन बता रहे हैं। जिन्होंने हमारी बेटियों के सिंदूर उजाड़े थे, वही कटे पिटे लोगों को हमने उन्हीं की बहन भेज करके उनकी ऐसी की तैसी करवाई। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया, आप तमाम उम्मती को मुफस्सल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को मुफस्सल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल कैफ अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन मावलिंचरों की मावलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से, इन दहशतगर्दों की दहशतगर्दी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आवाज़ से, हर शर से महफूज रखे। बहर कैफ मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ हैं और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग वजह वाकिफ़ हैं। लेकिन ये आपका भाई आपको देश की ही खबर सुनाऊंगा, क्योंकि ये हमारे वतन अज़ीज़ में जो नजीज़ हरकतें जो चल रही है, उसके पर्दे फाश करना और बेनकाब करना मेरी ज़िम्मेदारी है। जो गलत करेंगे उनके ख़िलाफ़ बोलना तो ये हमारा हक़ है और बराबर बोलेंगे, क्योंकि हमारे पास एनडीए की सरकार है, आप सभी जानते हैं, और मुसलमानों से कितनी मोहब्बत है, कितना लव है इनको, कितना प्यार है, ये आप लोग वजह जानते हैं। ये आज इसमें आप लोगों को कुछ ज़्यादातर अंदर से समझाने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग जो है सो समझ जाते हैं। अब ये है मध्य प्रदेश का मंत्री बीजेपी का, क्योंकि वहाँ पे सरकार बीजेपी की है। ये एक नस्ल हराम, एक ऐसा बीज है और इसकी जहनियत, इसकी गंदगी आप लोगों ने सोची है, क्योंकि ये जिस तरीक़े से जो हमारी सोफिया कुरैशी जो कमांडर थी, उसकी जिस तरीक़े से जाके पाकिस्तान में घुस के आतंकी ठिकानों पर जो हमले किए, जिस तरीक़े से मसूद अज़हर के पूरे ख़ानदान को तहज़ नहज़ कर दिया, जो कि हमको प्राउड है कि वो एक हिंदुस्तानी बेटी है, उससे बढ़कर वो एक मुसलमान शहज़ादी है, इस्लामी शहज़ादी है। ये हमको बहुत खुश हुआ, सारा देश उसके ऊपर प्राउड कर रहा। लेकिन ये बीजेपी आरएसएस की सोच रखने वाले चंद ऐसे बीज है, चंद ऐसे गंदे हैं, जो नस्ल हराम भी कहना इनके लिए छोटा लफ्ज़ है, क्योंकि इनकी सोच ही इतनी गंदी है। ये सोच से निकालना इनको बहुत मुश्किल है, क्योंकि इनको हर चीज़ से हमने अपनी हब्बुल वतनी और हमारे देश से मोहब्बत लगाओ, इनको खुद पता है ये हमारे आसपास भी नहीं है। जितनी हब्बुल वतनी हम पे पाई जाती है, हम में निकलती है, ये हमारे आसपास भी नहीं ठहर सकते। कल भी ये अंग्रेज़ों के टाइम पे आज़ादी से पहले जासूस थे, उनके मकबर थे, उनके चड्डे धो के पानी पीते थे, आज भी वही करते हैं तकरीबन, सारे नहीं तकरीबन। बहरहाल इस नस्ल हराम ने, जो कि सारी दुनिया रश कर रही है उस बहादुरी की, उस सोफिया कुरैशी की, सिर्फ देश नहीं बल्कि सारी दुनिया से
اس کے لیے ایسے میسیجز آ رہے ہیں اور ایسا بتا رہے ہیں، لیکن یہ کچھ RSS کے بیج ہے. گندگی ان کی دیکھیے اور ان کے الفاظ تو میں دہراؤں گا برابر. یہ منتری جو BJP کا ہے، جو NDA کا ہے، مدھیہ پردیش کا بڑا منتری ہے، وہ خبیث کا بچہ اس اسٹیج پہ اتنے لوگوں کے سامنے چند تھالیاں سننے کے لیے اس صوفیہ قریشی کو جو جا کے اس نے حملہ کر کے آتنکیوں کو تہز نہز کیا، ان کی بہن بتا رہا ہے، آتنکوادیوں کی بہن بتا رہا ہے. یعنی یہ اتنی گندگی ہے. اب اصولاً دیکھا جائے تو جتنے وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے، جہاں پہ ٹھہر کر یہ بول رہا تھا، اس میں ذری بھی انسانیت رہتی وہ لوگوں میں تو وہ لوگ اس وہیں پہ چپل سے مارتے اور وہی ذلیل کے کپڑے پھاڑ کر اس کو صحیح سبق سکھاتے. لیکن بعض ہمارے لوگ ایسے ہیں، تماشا دیکھتے ہیں، تماشا دیکھتے ہیں. اس کی مثال آپ لوگوں کے سامنے ہے. تو اب نریندر مودی جو پرائم منسٹر ہے دیش کے، بولنے کو تو بہت بڑے باتیں کرتے ہیں، جملہ بازی میں تو خیر ان کا کوئی ثانی نہیں ہے. اب ان کا کام کیا بنتا ہے یہ بتائیے آپ. اس کو ابھی تک گرفتار کرنا چاہیے تھا، منتری پد سے نکال پھینکنا چاہیے تھا، اور اس کو کڑی سے کڑی سزا دینا ضروری ہے. اور دوسری چیز، اس کو پارٹی سے بے دخل کر دینا ہے، اور اس کو ہمارے دیش میں کوئی پارٹی میں اس کو شامل ہونے نہیں دینا. کیونکہ ایسے گندے بیج، ایسے نسل حرام اگرچہ رہیں گے تو صرف دیش کا ماحول خراب ہوگا. یہ چار لوگوں کو خراب کریں گے جس سے ہمارے دیش کا نقصان ہوگا. آپ دیکھو جنگ کے ٹائم پہ چاہے ہمارے اوپر یہ لوگ لاکھ ظلم کرے، لیکن جب جنگ کی بات آ گئی، جب ہمارے دیش ہمارے وطن کی بات آ گئی، سب سے آگے ہم مسلمان رہے، سب سے آگے ہم مسلمان رہے. کیونکہ سب سے زیادہ تکلیف ہم کو ہوئی. جس طریقے سے پہلگام میں اس آتنکیوں نے ہمارے 26 ہندوستانیوں کو ہلاک کیا، اس کے بعد سب سے پہلی آواز مسلمانوں کی آئی کہ وہ لوگوں کو خود کے سبق سکھانا چاہیے. اور ان کی کیا ہے اوقات، اس افیم کا کاروبار کرنے والوں کی، افیم کھانے اور افیم کا نشہ کر کے بچے پیدا کرنے والوں کی، اور آتنکیوں کو بڑھاوا دینے والے آتنکوادیوں کی کوئی اوقات نہیں ہے ہمارے ہندوستان کے سامنے. یہ ایک حقیقت ہے، یہ ایک سچائی ہے. لیکن آج ہماری نیتی نے، ہمارے بڑوں نے جس طریقے سے جو تیسرے کو ڈونلڈ ٹرمپ کو انہیں بولا روک دو، بولے روک دے کے، ایک ہمارے دیش کی بے عزتی کی ہے اور کچھ بھی نہیں ہے. لیکن انشاءاللہ تعالیٰ پھر موقع ملے گا اور پاکستان کو اسی کی زبان میں سمجھایا جائے گا. اسی لیے آپ لوگ فکر مت کرو. لیکن اس کمبخت کو، جو ہماری بہن کو آتنکوادیوں کی جو بہن کہا، اس کو سبق سکھانا بہت ضروری ہے. اس کے خلاف کیسیں بک کرو، اس کے خلاف FIR کرو تاکہ وہ اپنی اصلی جگہ پہ جائے. کیونکہ سستا نشہ کرنے والا، متر پینے والے یہ بہت رہتے ہیں ایسے. تو ایسا کو روندنا بہت ضروری ہے. یا اللہ منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیں، نمازوں کی پابندی کریے، ماں باپ کی خدمت کریے، بڑوں کے احکام پہ عمل کریے، اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.